सर पहले तो आपके चैनल का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जनाब आला, बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज से 15 दिन पहले एक शहरी को उठाया जाता है, नाज़म उसके गवाह हैं, सब उसके गवाह हैं, और 15 दिन बाद उसे पुलिस मुकाबले में कत्ल कर दिया जाता है। क्या ये एक तज़ाद हमारे शहरियों के साथ नहीं है? ये बहन जिसका नाम नसीम अख्तर है, इसने चंद दिन पहले यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन इसे इंसाफ नहीं मिल सका। प्रेस रिलीज़ के मुताबिक, हमारे प्रेस रिलीज़ में इसके बेटे के बेगुनाह होने के सबूत हैं, लेकिन फिर भी इसके घर पे रेड किए जाते हैं और इसके घर से 50 लाख रुपया नगद और 30 तोला सोना उठा के ले जाते हैं, और उसके बाद ये कहते हैं कि ये नामालूम है। अगर ये नामालूम है तो कौन मालूम है? कौन मालूम है? हमें इसका हिसाब चाहिए। वज़ीर आला से मेरा ये मुतालबा है कि पेशावर में आए रोज़ डकैतियाँ, राज़नियाँ, मर्डर हो रहे हैं, कत्ल हो रहे हैं। हम अपने बच्चों को बाहर नहीं ले जा सकते। हम इस बात से डरते हैं कि हमारे बेटे के पास मोबाइल होगा और कहीं सिग्नेचर उसे गोली ना मार दे। आपको पता है कि हर दिन एक सिग्नेचर को गोली मार दी जाती है, लेकिन फिर भी सिग्नेचरों की वादात में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, जो इंतज़ामिया के लिए एक सवालिया निशान है। मैं अपनी एक बात आपसे कहता हूँ। मैंने एक बंदे के ऊपर एसपी को दरख्वास्त दी, जब वो टोटली नौसरबाज है, उसके पास रिकॉर्ड मौजूद है। जब मैं वहाँ पे SHO चौकी इंचार्ज के पास पहुँचा तो वो मुझे उसके सामने कहता है फर्जी दो गवाह उसने बनाई हुई है। मैंने कहा अगर स्टाम्प आपके पास है तो ठीक है, अगर आपके पास स्टाम्प नहीं है तो फिर आपकी गवाही कोई हैसियत नहीं है। तो इस पर उस बंदे ने मुझे गालियाँ निकाली, जिसके डॉक्टर SA गनी मौजूद गवाह है। फिर मैंने इसके ऊपर बाइसे की। ऐसे इंचार्ज नहीं होने चाहिए, क्योंकि उसने 50,000 रुपये उससे लिए हैं और 50,000 रुपये की वजह से मेरी गाड़ी जो है एक चोर के पास चली गई है। बाकी मैं कुछ नहीं कहना चाहता। एक शेर पे एहतमाम करता हूँ, करो न फिक्र ज़रूरत पड़ी तो हम देंगे, करो न फिक्र ज़रूरत पड़ी तो हम देंगे, लहू का तेल चरागों में जलाने के लिए। اوس هم دا دی چې فقیر آباد ایریا کې ولاړ دی او وایي موږ سره نشته دی غونډاګردي د کل یوم ټیکنالوژي اسپیټال کې ولاړ مریضانو پکې راځي پر دا چې کم کیسونو کې دا ټول بالکل د دې والدي صاحب دا رپورټ کړو په دې کې دا ځانچ شوی دا چې دا په تور جامو کې ملبوس کسان راغلي وړي دي، دا ولې نه ویل کې چې دی لا ورکول سټری ولا دی لا واپس ورکول دی نه به پیسې غوښتلې وې کنه، ولې نه غوښتلې دا کم دی بیا په یو انټریس کې چې اور چولې دي هغه کې دې زمانت شوی دی ام بیلیف ور پستره انټریس کې چولې بیلیف چلاړل انټریس کې څنګه هغه په زمانت دی اور ټیک شو دویم دا چې کم دی لایې ته لېګل چې دا په یو کیس کې مطلب چې دا مجرم کوم چې SP سے ویلو هغه کیس کې دا دغه مکمل اکوټر شدا ما سره فایل باندې پروت دی مکمل دا څنګه پکې شو چې ډیسچارج کې پکې هغه دا د بیان پکې پروت دی مکمل هغه د عدالت نه ډیسچارج شو چې کوم چا دا و پکړی و دی ورته چې په دې باندې لاس کې انټریس کیس کې باندې پولیس والا ورته ویل رو بس ورته دا چې کوم دی مکمل دا هغه نه ډیسچارج شوی دی دا دی پروت دی دا لاندې وګورو بس څه دی کدا رو بس دا دی سر دا دی دا مزمل دا چې چارج شوی دا په کم په دې باندې کلسی 107 ملوخي 107 ملوخي دې متعلق د دې درې وندو متعلق د 107 ملوخي د دې دا پیسې د ورکی 50 लाख रुपए ته غسي دي 30 تولو سنې ته وړي یو دوی ته موبایل وړي دي یو ته کم د لپټاپ وړي دي د کور کې ډرای فروټ سامان دا دومره سپیډ یار کدا کالی بیړې چې کم په پولیس کې ورته کې پولیس کې دي کچې ډیډي کې اخبارو کې دي دا چې کم نه مانو بالکل نه مانو کې دې خلاف چې کم د خامخام مکمل وکړتالي کم بکو تر کومه پوښتنه صاف نه ملو